आपको खबर में जो हिसाब होने वाला होता है वो जब लगने के बाद नहीं, रवायात में है जख्म खाने के बाद नहीं, जैसे ही तलवार उसके सर पे चमकती है, मुजाहिद देखता है तलवार चमक रही है, उसी वक्त उसके कब्र का इम्तिहान हो जाता है। दम निकलने से पहले कब्र का इम्तिहान उस वक्त उसका हो जाता है। इतनी पाको पाकीज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हयात, आज जब घोड़े से नीचे आए हैं तो तीरों पर मुअल्लक रहे, गिरा तो तीरों पर, उठा तो नोके नेज़ा पर, गिरा तो तीरों पर, उठा तो नोके नेज़ा पर, जमीन पर आता भी कैसे कि आसमान था वो, जमीन पर आता भी कैसे कि आसमान था वो। 1900 है जख्म तने चाक चाक पर, ज़ैनब निकल हुसैन तड़पता है खाक पर। घोड़ों को पामाल किया गया। इमाम सज्जाद के मसाइब का सिलसिला शुरू हुआ। खुदा बीमार किसी बीमार बेटे को वो मंजर न दिखाए जो इमाम सज्जाद ने देखा। अरे 10 मुहर्रम को इमाम सज्जाद में इतनी ताकत नहीं थी, निगाहत इतनी थी कि मौला बिस्तर पर बैठ नहीं सकता था। जब बाप आखिरी रुखसत को आया था तो इमाम सज्जाद बिस्तर पर सही तरीके से बैठ भी नहीं सकते थे, इतनी कमजोरी और निकाहत का आलम था। जनाब ज़ैनब ने बगल में हाथ देखकर सैयद सज्जाद को बिस्तर पर बिठाया था। अरे जो बीमार एक दिन पहले बिस्तर पर बैठ नहीं सकता था, एक दिन बाद उसके हाथों में हथकड़ियां, पांव में बेड़ियां, गले में खारदार तौक। 11 मुहर्रम को जब यह काफिला चला, ज़ैनब ने कहा उम्मे लैला आओ मैं तुम्हें सवार करूंगी, उम्मे रबाब आओ मैं तुम्हें सवार करूंगी, मेरी माँ की बूढ़ी कनीज फिजा आ मैं तुझे सवार करूंगी, सकीना आ मैं तुझे सवार करूंगी। ज़ैनब ने तमाम बीवियों को सवार कर दिया। जब खुद ज़ैनब के सवार होने की बारी आई तो ज़ैनब ने फुरात का रुख किया, कहा भैया भैया जब मैं मदीने से चली थी तुमने बड़े एहतराम से मुझे सवार किया था, भैया आज ज़ैनब को सवार करने वाला कोई नहीं। ये आवाज सैयद सज्जाद के कानों में गूंजी। आहिस्ता आहिस्ता फूफी अम्मा के पास आए, कहा फूफी अम्मा घबराइए नहीं, अभी बीमार बेटा मौजूद है। फूफी अम्मा मैं हालत रुकू में जाता हूँ, आप मेरी पुश्त पर कदम रखकर सवार हो जाइए। सैयद सज्जाद हालत रुकू में गए, ज़ैनब ने कदम रखना चाहा, सैयद सज्जाद गश खा के गिर गए। दोबारा सैयद सज्जाद फिर हालत रुकू में गए, फिर कदम को रखना चाहा, सैयद सज्जाद गिर गए। तीसरी मर्तबा सैयद सज्जाद ने कमर हिम्मत को थामा, हालत रुकू में गए, ज़ैनब सवार हुई। अभी सवारी हुई थी ज़ैनब के फौरन ज़ैनब ने अपने आप को फिर नातों से गिरा दिया। सैयद सज्जाद ने कहा फूफी अम्मा बड़ी मुश्किल से आप सवार हुई थी, आपने अपने आप को नाते से क्यों गिरा दिया? तो ज़ैनब ने कहा बेटा सज्जाद ये तेरा चेहरा दूध की तरह सफेद क्यों हो रहा है? बेटा क्या तू मरना चाहता है? बेटा मुझसे ये मंजर देखा नहीं जा रहा है। सैयद सज्जाद ने कहा फूफी अम्मा वो जवान बेटा मर न जाए तो क्या करे, जिसके बाप का जनाजा बेगोरे को बन पड़ा हुआ है। बाबा बाबा अगर मेरे हाथ खुले होते मैं
امام سجاد کھانا آتا گریا فرماتے، پانی آتا گریا فرماتے، وضو کے لیے پانی آتا، اتنا روتا میرا مولا کہ پانی مضاف ہو جاتا، مضاف۔ کئی مرتبہ پانی کو بدلنا پڑتا تھا، کئی مرتبہ امام اس پانی کو پھینک دیا کرتے تھے، خادم دوسرا پانی لا کر دیتا تھا۔ مدینے کی گلیوں میں گزرتے تھے، کسی قصاب کو دیکھ لیتے گوسفند کو ذبح کر رہا ہے، اس کا ہاتھ پکڑ لیتے تھے، کہتے تھے ایک قصاب کیا تو نے اس گوسفند کو پانی پلا دیا؟ وہ کہتا ہاں مولا میں پانی پلا چکا۔ کربلا کا روح کہتے بابا آپ کو بغیر پانی کے ذبح کر دیا گیا۔ البکاؤن خمسہ، زیادہ رونے والے 5 میں سید سجاد۔ ایک میرا بیمار مولا، زیادہ گریا کرنے والا، کھانا آتا گریا کرتا، پانی آتا گریا کرتا، امام سجاد کا شیوا بن گیا تھا گریا کرنا۔ منہال نے پوچھ لیا مولا اتنا کیوں رو رہے ہیں، اتنا کیوں رو رہے ہیں، اتنا کیوں رو رہے ہیں؟ تو مولا نے کہا منہال جس کے سامنے سارا بھرا گھر کٹ گیا، ارے وہ نہ روئے تو کیا کرے؟ منہال نے کہا مولا شہادت تو آپ کی میراث ہے۔ ایک مرتبہ امام نے فرمایا منہال پھر تم نے میرا کلیجہ کاٹ دیا منہال، ارے ٹھیک ہے شہادت ہماری میراث ہے منہال، لیکن کیا ماں بہنوں کا بے پردہ بازار کوفہ و شام، تماشائیوں کا ہجوم، زینب ام کلثوم کے سر پر چادر نہیں، کیا یہ بھی ہماری میراث ہے؟ امام سجاد جب مدینہ پہنچے کربلا کے بعد، ایک مرتبہ مدینے میں منادی کرا دی گئی، امام کا قافلہ آ رہا ہے، محمد حنفیہ آپ سے ملنے کو آئے بھتیجے سے، مدینے کے بارڈر پر آ کر کھڑے ہو گئے، امام سجاد سے ملنا چاہتے ہیں۔ جب امام سجاد کے قریب آئے اور محمد حنفیہ گلے لگنا چاہے تو امام سجاد نے گلے لگنے نہیں دیا، محمد حنفیہ کو ہٹا دیا۔ محمد حنفیہ نے کہا بیٹا سجاد، ارے 1 سال کے بعد آئے ہو، بڑے گھر کو لٹا کے آئے ہو بیٹا، بیٹا چچا تمہارے گلے لگنا چاہتا ہے، تم گلے لگنا نہیں چاہتے۔ امام سجاد نے گریبان کو ہٹایا، کہا چچا بات یہ نہیں کہ میں ملنا نہیں چاہتا، لیکن چچا یہ توق کے نشان، یہ زنجیر کے نشان چچا ابھی تازہ ہے، جب کوئی مجھ سے گلے ملتا ہے تو زخموں میں چبھن ہوتی ہے۔ عبد الملک نے زہر دیا، امام کو کی شہادت واقعی میں کہوں گا مولا آپ خوش نصیب ہے، امام باقر نے آپ کو غصہ دیا، کفن پہنایا، آپ کا تابوت اٹھا، مولا آپ نے اپنے بابا کو دیکھا جس کا تابوت بھی نہیں اٹھا، بے مصر کفن زمین کربلا، اللہ رحمت اللہ علیہ القوم الظالمین، ماتم حسین۔ یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین،